अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं राहिल कुरैशी और मैं आज आपकी मुलाकात करवा रहा हूं डॉक्टर शाहिद रफ़ीक साहब से। डॉक्टर शाहिद रफ़ीक साहब पाकिस्तान के शहर हैदराबाद से ताल्लुक़ रखते हैं और आजकल अमेरिका में मुकीम हैं। डॉक्टर साहब पेशे के एतबार से चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं और अमेरिका में इस्लामिक सर्किल ऑफ नॉर्थ अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। इस्लामिक सर्किल ऑफ नॉर्थ अमेरिका में मुकीम मुसलमानों की सबसे बड़ी दावती तंजीम है, जो अमेरिका में मुकीम मुसलमानों और गैर मुस्लिमों के लिए बिला तफरीक रफ़ाई सरगर्मियाँ भी अंजाम देती है और दावत व तबलीग की सरगर्मियाँ भी मुनक्किद करती है। डॉक्टर शाहिद रफ़ीक साहब पाकिस्तान के शहर हैदराबाद में AIRD के नाम से एक एकेडमी भी चलाते हैं। AIRD यानी एकेडमी ऑफ इस्लामिक रिसर्च एंड डेवलपमेंट। हैदराबाद में ये इदारा लेक्चर्स, वर्कशॉप, सेमिनार्स और दावती और तबलीगी सरगर्मियों के अलावा रफ़ाई और समाजी सरगर्मियों के हवाले से भी अपनी एक पहचान रखता है। आज हम आपकी मुलाकात डॉक्टर शाहिद रफ़ीक साहब से करवा रहे हैं। यकीनन आपको इनसे मिलकर बहुत खुशी होगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद रफ़ीक। प्रोफेशन के एतबार से मैं मेडिकल डॉक्टर हूँ। मैंने स्पेशलाइजेशन की है जनरल पीडियाट्रिक्स में। बोर्ड सर्टिफाइड हूँ अमेरिकन बोर्ड ऑफ पीडियाट्रिक्स और अल्हम्दुलिल्लाह 1986 के बाद से इसी फील्ड में पीडियाट्रिक्स में प्रैक्टिस करता हूँ और 1991 के बाद से अमेरिका में मैंने प्रैक्टिस की। पाकिस्तान में तालिब इल्मी के ज़माने में इस्लामी जमीयत तलबा से ताल्लुक़ रहा। जमीयत में मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियों और कैपेसिटीज़ में मैंने काम किया और तहरीक से ताल्लुक़ अल्हम्दुलिल्लाह 1978 से रहा। 91 में अमेरिका जाने के बाद वहाँ अपनी तालीम का सिलसिला जारी रखा और मैं इस वक्त इस्लामिक सर्किल ऑफ नॉर्थ अमेरिका में नाइब सदर की हैसियत से ज़िम्मेदारियों को पूरा करता हूँ। चंद महीने पहले तक तरबिया का जो हमारा निज़ाम है उसकी ज़िम्मेदारी मुझ पर थी। अब मुझ पर ज़िम्मेदारी इकना के रिसर्च डिपार्टमेंट और पब्लिकेशंस और सोशल मीडिया और इस्लामिक लर्निंग फाउंडेशन जो एक इदारा हम वहाँ चला रहे हैं उस हवाले से ज़िम्मेदारी है। ये ILF का एक इदारा हमने शिकागो में कायम किया। इसके अलावा मैं अपनी कम्युनिटी में फैमिली काउंसलिंग और बाकी जो हमारे फैमिली इश्यूज़ होते हैं लोगों के, उस हवाले से भी अपनी सर्विसेज लोगों को देता हूँ। इस वक्त मैं पाकिस्तान में एक इदारा AIRD के नाम से एकेडमी ऑफ इस्लामिक रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ये इदारा एक हमने कायम किया जिसका बुनियादी मकसद यूथ, हमारे जो यंग बच्चे हैं उन्हें यानी रहनुमाई फराहम करना है। उन बच्चों को यहाँ कुछ मोटिवेशनल स्पीचेस के ज़रिए गाइडेंस और मोटिवेट करना और इसके अलावा और भी दीगर सरगर्मियाँ हम यहाँ पर करते हैं। हमने एक छोटी सी लाइब्रेरी भी यहाँ पर कायम की, जिस लाइब्रेरी में लोग आकर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बैठकर अपनी रिसर्च भी कर सकते हैं और उन्हें तमाम सहूलियात यहाँ इस हवाले से मिली हुई हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक प्रोजेक्ट है कि जो अपने इवॉल्विंग फेज़ के अंदर है और आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह ये सफ़र हमारा आगे की तरफ चलता रहेगा। इस्लामिक सर्किल ऑफ नॉर्थ अमेरिका अल्हम्दुलिल्लाह अमेरिका की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है मुसलमानों की और जिसका बुनियादी मकसद वहाँ इस्लाम की दावत लोगों को पहुँचाना है और वो मुसलमान जो वहाँ रहते हैं उन्हें भी एक अच्छा इस्लाम का एम्बेसडर बनने की दावत देना है। तो इकना के तहत हम वहाँ बहुत सारे इदारे चलाते हैं जिसमें वाई इस्लाम और गेन पीस के नाम से 2 इदारे हैं कि जो गैर मुस्लिमों में इस्लाम की दावत पहुंचाते हैं। ख़वातीन के लिए इकना सिस्टर विंग के जो ख़वातीन में ख़ास तौर पर हमारी बहनों में काम करता है। बच्चों में यंग मुस्लिम्स के नाम से काम किया जाता है। वो ख़वातीन
کہ جو معاشی مشکلات، گھریلو پریشانیوں کی وجہ سے گھر سے نکال دی جاتی ہیں، ان کے لیے ہم نے اکنا ریلیف کے تحت مختلف شہروں میں شیلٹرز قائم کیے ہوئے ہیں. 2 بڑے ادارے اکنا کے ہیلپنگ ہینڈ اور اکنا ریلیف. ہیلپنگ ہینڈ کے ذریعے ہم پوری دنیا میں جو لوگ کسی مشکلات کا شکار ہوتے ہیں، کوئی آفت یا کسی قدرتی آفت کے نتیجے میں پریشانی کا شکار ہوتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں. اور امریکہ کے اندر ہم اکنا ریلیف کے تحت یہ کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ اکنا کے تحت پورے امریکہ کی بیس پر ایک بہت بڑا کنونشن ہر سال ہوتا ہے، اور الحمدللہ اس کنونشن میں تقریباً 25,000 لوگ شریک ہوتے ہیں. تو اکنا ایک گراس روٹ آرگنائزیشن ہے اور الحمدللہ پچھلے 50 سال سے امریکہ میں کام کر رہی ہے. امریکہ میں اسلام کی طرف لوگوں کا رجحان صرف امریکہ ہی نہیں، پوری دنیا میں اسلام کی طرف لوگوں کا رجحان بڑھا ہے. اور یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ کی طرف ہجرت کی ہے مکہ سے، اس وقت سے لے کر آج تک اسلام از دی فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان دا ورلڈ. یہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد سے لے کر آج تک اسلام نمبر 1 مذہب ہے کہ جو پوری دنیا میں تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے. تو امریکہ میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں میں بڑی تعداد میں ایک رجحان ہے دین کی معلومات کا، دین کی طرف یعنی رجوع کرنے کا. تو اس حوالے سے جو ہمارے 2 ڈپارٹمنٹس ہیں، وائے اسلام اور گین پیس، اور ابھی ہم نے ایک دعویٰ کا یعنی پروگرام شروع کیا کہ اس پروگرام میں ہم نے یہ ٹارگٹ کیا ہے کہ امریکہ کے ہر گھر تک ہم اسلام کی دعوت کو، پیغام کو پہنچانے کی کوشش کریں گے. اس لیے کہ اسلام کی دعوت وہ نہیں ہے کہ جو آج آپ میڈیا پہ دیکھتے ہیں. اسلام کی دعوت محبت کی دعوت ہے، امن کی دعوت ہے، بھائی چارے کی دعوت ہے. تو اسلام کا وہ پازیٹیو امیج اور وہ فرینڈلی امیج ہم دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ جو حقیقت میں اسلام کی صحیح نمائندگی کر سکے. یہ جو ادارہ ہم نے پاکستان میں قائم کیا ہے، اس ادارے کے ذریعے سے ہم اپنے نوجوانوں کو رہنمائی کا کام کرنا چاہتے ہیں. اس ادارے کے ذریعے ہم اپنے بچوں اور بچیوں کو وہ اسکلز سکھانا چاہتے ہیں جن اسکلز کے ذریعے وہ معاشرے میں ایک اچھے شہری کے طور پر اپنا کردار ادا کر سکیں. اور اس ادارے کے ذریعے ہم ان اداروں کو بھی سہولت فراہم کرنا چاہتے ہیں کہ جو پورے شہر حیدرآباد میں یہ کام کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ آگے ہمارے عزائم یہ ہیں کہ اس ادارے کو ہم مزید اس میں توسیع لے کر آئیں گے، اور انشاءاللہ وقت اور حالات کے تحت ہم اس میں مزید چیزوں کو انٹروڈیوس کرائیں گے انشاءاللہ. الحمدللہ ہم نے اس طرح کے 3 کانفرنس روم بنائے ہیں. نیچے خواتین کے لیے کانفرنس روم ہے، پھر یہ کانفرنس روم بنایا ہے جس میں ہم نے اسمارٹ بورڈ اور سارے ملٹی میڈیا کا انتظام کیا ہے. اس کانفرنس روم میں ہم اپنے پروگرامات کرتے ہیں. بالکل اسی طرح کانفرنس روم ہم نے ایک سیکنڈ فلور پر بنایا ہے. یہ ایکچولی فرشی نشست بھی ہے، تو یہاں الحمدللہ مختلف پروگرامات ہوتے ہیں. اور یہاں پر بھی اس روم میں بھی ہم نے ملٹی میڈیا سارا انتظام کیا ہوا ہے. تو یہاں پچھلے دنوں ایک مشاعرہ بھی ہوا، اور اسی طریقے سے یوتھ کے پروگرامات، خواتین کے پروگرامات. تو الحمدللہ یہ ایک نیا اضافہ ہے اس حال کا ہماری اس اکیڈمی کے اندر.